अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पिछली ऑडियो में हमने सूरतुल फातिहा की पहली 3 आयत पढ़ी। आज हम इंशाअल्लाह आयत नंबर 4 से शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सिर्फ तेरी ही हम इबादत करते हैं और सिर्फ तुझसे ही मदद चाहते हैं। इय्याका लफ्ज़ 2 लफ्ज़ हैं। इय्याका मतलब है सिर्फ तेरी, और नाबुदु हम इबादत करते हैं। ओनली यू वी वर्शिप। अबदा याबुदु इबादत, इसका मतलब होता है कि इज्जो इंकिसारी का इजहार करना, अपने आप को हम्बल ज़ाहिर करना। अरबी में इबादत कहते हैं अल्लाह के लिए मोहब्बत और ताज़ीम के साथ आजिज़ी का इजहार करना। इसीलिए हम नमाज में माथा ज़मीन पर रख देते हैं, अपनी आजिज़ी का इजहार करते हैं। शर्त ये है कि मोहब्बत और ताज़ीम के साथ इताअत भी की जाए। जिन बातों का अल्लाह ने हुक्म दिया है उनको इख्तियार किया जाए, जिन बातों से रोका है उनसे रुक जाया जाए। असल इबादत क्या है कि अपनी ज़िंदगी को अल्लाह की मर्ज़ी के मुताबिक ढाल लेना। और फिर हम कहते हैं व इय्याका नस्तईन, और सिर्फ तुझसे ही मदद चाहते हैं। मदद सिर्फ अल्लाह ताला से मांगते हैं। अब यहाँ पे मैं क्वेश्चन है, क्या हम बंदों से कुछ भी नहीं मांग सकते? क्या मैं ये नहीं कह सकती कि मुझे खाना दो या मुझे पानी दो? बिल्कुल कह सकती हूँ। असल बात यह है कि बंदों से वो मांगा जाए जिस पर वो कादिर हों। एक बात याद रखें कि कोई भी इंसान जिससे मदद तलब की जाए, इसमें 3 चीज़ें होनी चाहिए। वो ज़िंदा हो, वो हाजिर हो, और जिस चीज़ की हम मदद तलब कर रहे हैं उसको करने पर कादिर हो। अब आजकल क्या होता है, लोग कब्रों में फौतशुदा अफराद के जाते हैं, वहाँ पे कब्रों पे जाकर दुआएं करते हैं। क्या वो उनकी दुआ सुन सकते हैं? नहीं सुन सकते, क्योंकि बंदों के इख्तियारात लिमिटेड हैं। जब कोई इस दुनिया से चला जाता है तो वो आपके किसी काम नहीं आ सकता। अल्लाह ताला हर चीज़ पर कुदरत रखने वाला है, वो हय्युल क़य्यूम है, वो हमेशा ज़िंदा है, वो हमेशा कायम रहने वाला है। गोया इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्तईन बंदे का मुआहदा है, एक प्रॉमिस है अल्लाह ताला के साथ। इंसान को पैदा किया गया इबादत के लिए। जैसे सूरत ज़ारियात आया 56 में अल्लाह ताला फरमाते हैं वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। और शैतान की कोशिश ये है कि अल्लाह के साथ इंसान दूसरों को भी शरीक करे। जब हम ये आयत पढ़ते हैं कि हम अल्लाह से किए गए वादे का अहद व पैमान करते हैं और शिर्क से इनकार करते हैं, तो इसका ये मतलब है कि हम सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करते हैं। और ये भी याद रखना है कि अल्लाह की मदद, उसकी तायीद और उसकी तौफीक के बगैर कोई शख्स इबादत भी नहीं कर सकता। इसलिए नमाज के बाद हम दुआ करते हैं रब्बी आइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्न इबादतिक। ए अल्लाह मेरी मदद फरमा तेरा ज़िक्र करने के लिए और तेरा शुक्र करने के लिए और तेरी अच्छी तरह इबादत करने के लिए। आमीन। और फिर हम अगली आयत में हम अल्लाह ताला से दुआ मांगते हैं, कुरान करीम की पहली दुआ, और वो है इहदिनस सिरातुल मुस्तकीम। हमें सीधी और सच्ची राह दिखा, यानी कि सीधा रास्ता दिखा। इहदिना का लफ्ज़ हिदायत, इहदी का मतलब है हम हिदायत दे ना हमें, किसी को नरमी और शफ़क़त से रास्ता दिखाना। अस्सिरात का मतलब है खुला रास्ता, और अलमुस्तकीम का मतलब है सीधा या मोतदल रास्ता। यहाँ मुराद है दीन का रास्ता, इस्लाम का रास्ता, जो हमें अल्लाह ताला की रज़ामंदी के लिए रज़ामंदी तक हमें ले जाए। तो हम कहते हैं या अल्लाह हमें सीधा रास्ता दिखाना। अब जो हिदायत होती है ना, वो 2 तरह की होती है। एक होती है हिदायत जैसे इल्मी हिदायत, हिदायत इरशाद, यानी कि किसी को इल्म के साथ हिदायत देना, और ये भी हमें अल्लाह ताला ही की तरफ से होती है। और फिर दूसरी हिदायत ये होती है हिदायत तौफीक या अमली हिदायत, यानी जो हमने इल्म हासिल किया है इस पर अमल करने की तौफीक देना। तो हम अल्लाह ताला से दोनों हिदायतें मांगते हैं कि या अल्लाह हमें इल्म भी दे और हमें अमल करने की तौफीक भी दे। फिर इसके बाद अगली आयत में इसकी मज़ीद वजाहत है
کہ ہم کہتے ہیں اللہ تعالیٰ سے صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، صراط الذین انعمت علیہم، راستہ ان لوگوں کا جن پر تو نے انعام کیا۔ اب کس پر انعام کیا؟ جس ایسی راستہ جس پر وہ لوگ چلے جن پر تیرا انعام ہوا۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کا سورۃ النساء میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ذکر کیا ہے، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا۔ اور جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں وہ قیامت کے روز ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے جس پر اللہ نے انعام کیا، یعنی انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین، اور ان لوگوں کی رفاقت بہت ہی خوب ہے۔ تو اس آیت میں کیا وضاحت کی گئی کہ انعام یافتہ لوگوں کا یہ راستہ وہ راستہ ہے جو کہ اللہ کی اطاعت اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کا راستہ ہے، اور کوئی راستہ نہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم ان کے بارے میں خود بھی پڑھیں، ان 4 طرح کے جو ہم نے ابھی پڑھا ہے، انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین کے بارے میں ہم خود بھی پڑھیں اور اپنے بچوں کو بھی بتائیں تاکہ انہیں بھی اس راستے پہ چلنے کا شوق پیدا ہو۔ اور پھر آگے فرمایا غیر المغضوب علیہم، ان لوگوں کا راستہ نہیں جن پر غضب کیا گیا۔ مغضوب کا کیا مطلب ہے کہ جس پر اللہ تعالیٰ غصہ ہوا، یعنی کہ جن کو اللہ نے علم دیا اور انہوں نے عمل نہیں کیا۔ اگر تفسیر کی کتابیں پڑھیں تو مفسرین نے کہا کہ مغضوب علیہم سے مراد یہودی ہیں، جوز، اور ضالین سے مراد کرسچنز ہیں۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ ہمیں ان دونوں کے راستے پہ نہ چلا۔ یہودی کیوں؟ کیونکہ یہود کی بڑی گمراہی یہ تھی کہ وہ جانتے بوجھتے صحیح راستے پر نہیں چلتے تھے، اللہ کی آیات میں چینجز کرتے تھے، ٹرکس کرتے تھے۔ حضرت عزیر علیہ السلام کو انہوں نے اللہ کا بیٹا کہا۔ اب ان کے جو اسکالرز تھے وہ جس بات کو حلال کہتے تھے اس کو حلال کہتے تھے، جس کو حرام کہتے تھے اس کو حرام کہتے تھے، شریعت کی پابندی نہیں کرتے تھے۔ اسی طرح نصارہ جو تھے وہ علم سے دور تھے، انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شان میں غلو کیا، انہیں اللہ کا بیٹا قرار دیا۔ اور آج کیا ہو رہا ہے؟ آج امت محمدیہ میں بھی یہی گمراہیاں ہیں۔ آج لوگ کیا کرتے ہیں؟ لوگ بھی بالکل اپنے اسکالرز پہ چل رہے ہیں، جس کو وہ حلال کہتے ہیں وہ حلال کرتے ہیں، جس کو حرام کہتے ہیں وہ حرام کرتے ہیں، کتاب و سنت کی پیروی نہیں کی جا رہی۔ اسی طرح لوگ یہ بھی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات میں غلو کر رہے ہیں، ان کو اللہ کے برابر قرار دے رہے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس طرح کے گمراہی کے گڑھے سے نکال لے، آمین۔ اور پھر سورۃ فاتحہ کے آخر میں آمین کہنے کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بہت تاکید اور فضیلت بیان کی، اس لیے امام اور مقتدی ہر ایک کو آمین کہنی چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جہری نمازوں میں اونچی آواز سے آمین کہتے تھے، اور صحابہ بھی، حتیٰ کہ مسجد گونج اٹھتی تھی۔ آمین کا مطلب ہوتا ہے اے اللہ ہماری دعا قبول کر لے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس مسلمان کی آمین فرشتوں کی آمین سے مل جائے تو اس کے پچھلے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمارے بھی سب گناہوں کو معاف کر دے، اور وہ ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو آزمائشیں ہم سب پر ہیں اللہ تعالیٰ ان سے ہمیں نکال لے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔